अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फैसल साहब, मैं हबीब अकरम अर्ज कर रहा हूँ। मैं दुनिया टीवी में काम करता हूँ और वज़ीर आज़म साहब को भी मैं सलाम पेश करता हूँ। दरअसल आज मैंने ये कॉल इसलिए बुलाई थी कि मैं देख सकूं कि क्या वाकई लाइव कॉलर्स हैं, लाइव कॉलर्स इसमें आ रहे हैं, लाइव कॉल्स आ रही हैं। कहीं फैसल जावेद साहब, कहीं आप तो इधर उधर से कॉल्स नहीं करवा रहे या वज़ीर आज़म से बराह रास्त ही लोग बात कर रहे हैं। तो लिहाजा मैंने भी सोचा कि मैं आज अपनी खबर बनाऊंगा कि अगर मेरी कॉल ना मिली तो फिर मैं प्रोग्राम में बैठ के कहूंगा कि जनाब देखिए कॉल्स तो मिलती नहीं है, लेकिन मेरी कॉल मिल गई और मेरी खबर रह गई। मुझे अंदाजा है वज़ीर आज़म साहब, ये सहाफ़ियों का वक्त नहीं है। जब भी आपसे मुलाकात होती है आपसे सवालात भी हम कर लेते हैं, लेकिन एक शहरी के तौर पे मैं लाहौर के एक छोटे से मसले के बारे में आपकी तवज्जो चाहूँगा कि शौकत खानम हॉस्पिटल को जो सड़क जाती है उसका एक हिस्सा तो बिल्कुल ऐसा है कि जहाँ पे जिस पे कोई इशारा नहीं है, लेकिन एक हिस्सा है जो तकरीबन 3 किलोमीटर का, उसके ऊपर 4 जगह बॉटल नेक्स बनते हैं और वहां पे किसी पुल की जरूरत नहीं, किसी अंडरपास की जरूरत नहीं है। बड़े आराम से यू टर्न को बेहतर मैनेज करके वो हल किया जा सकता है वो मामला। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर साहब अगर आप इस तरफ तवज्जो कर दें या पंजाब हुकूमत को इंस्ट्रक्शन दे दें तो वो हो जाएगा। लेकिन बहरहाल साहब मुझे यकीन आ गया कि आप बराह रास्त लोगों से बात कर रहे हैं। जी हबीब, मैं आपको एक चीज़ वाज़े कर दूं। देखें, कौन से सरबराह मुल्क के आज़ाद मीडिया से डरते हैं? वो कौन से ऐसे सरबराह होते हैं? या उन्होंने कानून तोड़ना होता है, या उन्होंने मुल्क की जो रूल ऑफ लॉ होता है, यानी जो बजाय कानून की बालादस्ती ताकत की बालादस्ती करनी होती है, तो वो हमेशा घबराते हैं क्योंकि वो नाजायज़ काम कर रहे होते हैं। और या फिर जो करप्ट होते हैं। अब मैंने अगर चोरी की हो, मैंने लंदन में मेरे अपार्टमेंट्स हो जो चोरी से मैंने बनाया, तो मुझे सारा वक्त आज़ाद मीडिया से डर लगेगा। मैं आपको ये वाज़े कर दूं कि आज़ाद मीडिया जो आज़ादी राय है, ये एक मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि ये हमारी तरह के लोगों को सारा वक्त आगे करते हैं। अब आपने बताया ना ये कि जी वहाँ 4 जगह लोग रुकते हैं जौहर टाउन जाते हुए, वो जो दूसरी सड़क है, तो वो यही मीडिया का काम होता है, वॉच डॉग होता है मीडिया। मुझे सिर्फ मीडिया से इख्तलाफ तब होता है जब फेक न्यूज़ बनाई जाती है, प्रोपेगेंडा किया जाता है गवर्नमेंट को। मसलन ये जो EU की जो डिसइंफॉर्मेशन लैब में चीज़ें सामने आई हैं कि हिंदुस्तान ने फेक अकाउंट्स बनाए हुए हैं और उनको फीड कर रहे हैं पाकिस्तान से सहाफ़ी, जो पाकिस्तान फौज और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मेरा सिर्फ उधर मसला होता है। आप जो सही सहाफत है, मैं फिर से कहता हूं, जो तनकीद होती है वो मुल्क के लिए बहुत बड़ी नेमत है। जी आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। 051। अभी तक पाकिस्तान ने 4 करोड़ 3 करोड़ लोगों को अब तक हम टीके लगा चुके हैं, और जिनके नहीं लगे, और ख़ास तौर पे जब आप समझते हैं कि उधर आपके काम है, जिधर ज़्यादा लोग हैं, आपको फौरी तौर पे टीके लगवाने चाहिए। हम अब पूरी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि कोई कमी ना हो हमारी वैक्सीनेशन पे, लेकिन इसका हल सिर्फ वैक्सीनेशन है, टीका लगाना। उसके अलावा हिकमत इस्तेमाल करते हुए हमें इसमें से निकलना पड़ेगा। लेकिन किसी सूरत हमारी माइशत इतने मुश्किल वक्त से निकली है और अल्लाह का करम है कि अब ऊपर जा रही है। हमने किसी सूरत लॉकडाउन करके अपनी माइशत को तबाह नहीं करना। जी प्रोग्राम के पहले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात करेंगे, कहाँ से? जी मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ, कबर जहाँ। जी क्या बात करेंगे आप वज़ीर आज़म साहब से? जी मैं बात करना चाह रही हूँ कि वज़ीर आज़म साहब से, मेरे शोहर कॉलेज से वाइस प्रिंसिपल रिटायर हुए हैं और वो अब कॉलेज की बीमारी से मुकम्मल बेड पर हैं। मेरी 3 बेटियां हैं जिनकी शादियां करनी है, बेटा भी नहीं है। मैं किराए के मकान में मुश्किल वक्त में गुजारा कर रही हूँ। अखराजात और शोहर की बीमारी पर आने वाले अखराजात की वजह से मैं मकरूज भी हो चुकी हूँ। तो आज से 10 साल पहले हमने 60 लाख रुपए मुजारबा कारोबार में लगाया था। वो बंदा पैसे लेके भाग गया, फिर नैब ने इसको पकड़ लिया। 10 साल हो गए हैं, केस नैब में ही है। नैब ने रिकवरी के लिए हमें कहा था कि रिकवरी हो रही है, लेकिन हमें तो कोई ऐसी इतला भी नहीं मिली और ना ही हमें कोई पैसा मिला है।
تو اس طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ ان کو کانٹیکٹ کر کے ان سے پوچھ لیں گے تو ہم پھر پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا جو اس کو جو کیس ہے اس کو ہم تیزی سے سالو کریں. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 92249000 یہ نمبر آپ کی اسکرین پہ بھی آ رہا ہے, آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں. 10 لائنز ہیں اس نمبر پر اور ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو ہم پروگرام کے اندر شامل کر سکیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی. کون صاحب کہاں سے اور کیا بات کریں گے وزیر اعظم صاحب سے؟ میں سید بہادر علی سالک تمغہ امتیاز بول رہا ہوں. جی بی کے علاقہ گلشن کبیر سیاچن کے دامن سے بول رہا ہوں. جی جی. میں بڑا خوش قسمت آدمی ہوں کہ اپنے ملک کے پہلے اب تک کے ایسے آؤٹ اسٹینڈنگ ویژنری شفاف پہلوس مخلص اور دلیر وزیر اعظم سے بات کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. میں سب سے پہلے وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے بڑی فراخ دلی کے ساتھ 270 ارب روپے کا خصوصی پیکیج دیا جی بی کو, جس میں ہمارے وزیر اعلیٰ کا بھی ہاتھ ہے, ان کی کوششیں ہیں. میں بلتستان کے حوالے سے گلگت بلتستان کے حوالے سے 3 اہم مسائل کی طرف نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ ہمارے وزیر اعظم ان پر خصوصی توجہ فرمائیں گے. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان بہت پسماندہ اور افتادہ علاقہ ہے اور بھٹو مرحوم کی حکومت میں سبسڈی گندم پر دی گئی تھی. اس وقت کی آبادی اور آپ کی آبادی میں بڑا فرق ہے, آج دگنے سے بھی زیادہ بڑھ چکا ہے. اس میں خاطر خواہ اضافے کی ضرورت ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم جناب عمران خان کے ویژن کے مطابق ان علاقوں میں سیاحت کی ترقی پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے. پہلی مرتبہ ملک کے تمام شہروں سے پروازیں آ رہی ہے, بیرونی پروازیں بھی شروع ہونے والی ہے اور بائی روڈ بھی لوگ سیاح بہت سے ان علاقوں کی طرف آ رہے ہیں. لیکن سہولتوں کا فقدان ہے, افراتفری کا عالم میں پیٹرولیم کی شارٹیج ہے اور بجلی اور نیٹ کا نظام صحیح نہیں ہے. تو ان چیزوں کو ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے. چھوٹی سی انتظامیہ اس پہ قابو پانا ان کے لیے بہت مشکل ہے. جی بہت بہت شکریہ. گزارش یہ ہے کالر سے کہ اپنی بات کو مختصر رکھیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موقع مل سکے کہ وزیر اعظم صاحب سے وہ بات کر سکیں. ہم اگلے کالر کی جانب جائیں گے. جی السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جی میں کاشف جوید بات کر رہا ہوں گجرانوالہ سے. جی جی کیا بات کریں گے جی وزیر اعظم صاحب سے آپ؟ جی سر میرے وزیر اعظم بات سن رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں وسیم مذہب سے میرا تعلق ہے اور ہر محکمے میں ہمارا 5% کوٹا آتا ہے جو کہ ایک عرصہ دراز سے ہمیں نہیں دیا جا رہا. اور میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ کے دورے حکومت سے ہمیں بہت سی امید ہے اور ہم میرٹ کے باوجود بھی ہمیں یہ سیٹیں نہیں دیتے. پوری اقلیت کا یہی مسئلہ ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے جو حقوق ہے وہ ہمیں دیں. اور سٹیزن پورٹل کے علاوہ میں نے 30 سے زیادہ محکموں میں درخواست دی ہے لیکن ہمیں انصاف نہیں ملا. تو مجھے آپ سے بہت امید ہے. اوکے یہ میں آپ کا نوٹ کر لوں. بالکل آپ ٹھیک کہتی ہیں کہ آپ کو اس کا کوٹا ملنا چاہیے. میں یہ اب ساروں کو ڈائریکشن دوں گا کیونکہ اصل میں یہ صوبوں کے پاس ہے سب کچھ. سینٹر تو ہمارا فیڈرل گورنمنٹ تو چھوٹی سی ہے, اصل میں تو صوبوں کے پاس نوکریاں ہیں ساری. تو میں سارے صوبوں کو انسٹرکشنز دوں گا کہ جو آپ کا کوٹا ہے وہ ان کو آپ سب کو ملے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ